अच्छा आसिफ भाई, आजकल फराह गोगी के बड़े चर्चे हैं जी। आपने देखा माशाल्लाह उस खतून ने तो कमाल ही कर दिया है। जब से यानी कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने और मरियम नवाज शरीफ ने इसका नाम लिया, पहले तो कोई जानता ही नहीं था माशाल्लाह। और मुझे याद है मरियम ने एक बड़ी ज़बरदस्त एक बात मिनट की। जरा, जब अंडे उबालते हैं ना, थोड़ा नमक डाला करें, छिलका ये आप छिलका आसानी से उतर जाता है, ठीक है। हाँ, ये जरा किया करें, वो फिर आसानी से उतर और जाता है। मरियम नवाज ने, आपको याद होगा, एक जलसे में कहा था कि आसिफ भाई कि जब इसके जो करप्शन की दास्तानें आपके सामने आएंगी तो आप सब भूल जाएंगे, और यकीन करें ऐसा ही हो रहा है। अब इसकी जो चोरी सामने आ रही है, फराह गोगी तो गैब है और गोगा जो है काबू में आया हुआ है। तो अब इस हवाले से आप बताएं कि क्या तरीक़ाकार होना चाहिए कि ये जो इस वक्त जिसने मलक रियाज जैसे बंदे को नहीं छोड़ा, मलक रियाज से भी हीरे की गुठियाँ मांगती रही, उसके अलावा खान साहब की जो एक मशहूर ज़माना गरी थी, किंग ने जो दी थी, वो भी यही खतून जाके बेच के आई। और पाकिस्तान के अंदर जो पंजाब के अंदर ख़ास तौर के ऊपर जितनी भी ट्रांसफ़र पोस्टिंग के ऊपर जो पैसे कमाते थे, वो सारे पैसे जो थे वो इसी खतून के हाथ से होके बनी गाला तक जाते थे। और ये खतून जो है तकरीबन वज़ीर-ए-आला पंजाब थी उस वक़्त, और आज ये गैब है। तो इसको एक तो ये बताएं कि इसको लाने का क्या तरीकाकार होना चाहिए, किस तरह इसको कानून अपनी गिरफ्त अच्छा, में ले। मैं ना लाने से पहले ना मैं थोड़ा सा आपको बता दूं, फराह गोगी को नंगा, मैं वर्ड यूज़ करूंगा, करना नहीं चाहिए, मगर उसकी करप्शन को आवाम के सामने लाने का क्रेडिट ना मुझे आप दें। याद होगा अजीज़ को, मैं उस वक़्त इसके बारे में लिख रहा था जब कोई बंदा पीटीआई के खिलाफ बोलता तक नहीं था। मेरे एक दोस्त है ज़ीशान भट्ट, मुझे देखते रहते हैं, मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं जी जी, और अभी भी शायद इस वीडियो को भी देखेंगे। मुझे एक दिन ज़ीशान ने कहा, आसिफ भाई आपको बताऊं, बुज़दार शाम को डेली मुजरा देखने कहाँ जाता है? मैंने कहा नहीं, मुझे तो नहीं पता। कहते हैं आसिफ भाई डिफेंस की एक कोठी है, वहाँ पे जाता है। मैंने कहा यार ज़ीशान चले, वहाँ से लाइव चलाते हैं। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ये अजान हो रही है, ज़रा अजान हम बंद नहीं कर रहे, हम बंद नहीं कर रहे, आप हमें देखें और हम ज़रा वक्फा ले रहे हैं। अच्छा, अजान का वक्फा आ गया था, मैं बात कर रहा था फराह गोगी पे। तो मैं ये कह रहा था कि उस ज़माने में जब कोई नाम नहीं लेता था तो मुझे मेरे दोस्त ज़ीशान भट्ट ने बताया। अच्छा, मैंने ज़ीशान की बड़ी मिन्नतें की, ज़ीशान जब बुज़दार वहाँ पे जाए ना तो हम वहाँ पे चल के लाइव चला देते हैं। तो ज़ीशान ने कहा नहीं आसिफ भाई बड़े डेंजरस लोग हैं, तो ये ना कल को कोई मसला ना हो जाए, कोई उठा के जेल में ना डाल दें तो मसला बन जाएगा, रहने दें। तो मैंने कहा यार देखा जाएगा, जो होगा हम चलते हैं, मगर ज़ीशान मुझे लेके नहीं गया। अच्छा, उसके कुछ अरसे के बाद मेरे एक साहब से मेरी मुलाकात हुई, जिनके ज़रिए हुई वो पीटीआई के हैं, वो भी मुझे मेरे फेसबुक पे ऐड है। मुझे लेके गए, वो साहब गुलबर्ग लाहौर मेन मार्केट में, वो भी रूहानियत वाली साइड पे हैं और काफ़ी लंबी लाइनें उनके पास लगी। तो मेरा बड़ा अच्छा तल्लुक़ उनसे बन गया। तो मैं जब पहली दफ़ा गया तो वो बातें उन्होंने, फराह गोगी की को तस्वीर टीवी पे चली तो वो ना शुरू हो गया कि ये बड़ी करप्ट औरत है, ये है। मैंने देखा, मैंने कहा है ये क्या? अच्छा, मैंने ना उनको सुनना शुरू कर दिया और छोटे छोटे सवाल किए। अच्छा, जब मैंने छोटे छोटे सवाल किए तो हाजी साहब चुप कर जाएं, मैं उनको हाजी साहब कहूँगा, हाजी साहब चुप कर जाएं। मुझे समझ आ गई कि जब मैं हाजी साहब से पूछूंगा ये बताएंगे नहीं, ये तरंग में आएंगे तो बताएंगे। मैं चला गया, अगली दफ़ा आया तो मैंने कहा हाजी साहब आप उस दिन फराह गोगी की बात कर रहे थे, ये तो बहुत नेक सीरत, इंतहाई डिसेंट बंदी है। तो उन्होंने जनाब, उनके मुंह से काफ़ी सारे फूल निकलना शुरू हुए और मैं अपने दिमाग में उनको फीड करता गया। डिटेल्स उन्होंने मुझे बतानी शुरू की तो हैरान कौन डिटेल्स मेरे सामने आई। और ये एक सेशन में नहीं ये हुआ, ये कोई 2-3 महीने तक ये मेरा सेशन उनके साथ चलते रहे। मैं जब भी जाता थोड़ी थोड़ी बातें बता देते। मुझे उन्होंने यहाँ तक कहा था कि पिंकी पीरनी की नानी के नाम पे ना जल्लो वाली साइड पे कंजरी का पुल है। मैंने उन्हें बड़ी दफ़ा कहा जी साहब आए चले, मुझे वो कंजरी का पुल दिखाएं, मैं चल के वहाँ पे वो लाइव चलाऊँगा। ये हैरान कौन मेरे लिए इंकशाफ था
تو اچھا اب حاجی صاحب کیوں خلاف ہیں جی اس کے؟ یہ یہاں پہ یہ سوچنے والی بات ہے. حاجی صاحب کا بیٹا جی منگولیا ہاؤسنگ سوسائٹی میں ان کے پلاٹ بیچتا رہا ہے, ان کی پورا سوسائٹی کا انتظام اس کے پاس تھا. حاجی صاحب کے اپنے جو پلازے, 1 یا 2 پلازے تھے ان کے پاس, اور وہ تھے, چلنے دیں جی ابھی لمبا ہونے کا خیر ہے, ٹائم تو زیادہ ہو ہی ہے. اچھا حاجی صاحب کے بیریا میں 2 پلازے تھے. وہ کہتے ہیں مجھے ایک دن بلایا اس نے اپنے گھر میں, اور وہاں پہ اس نے مجھے بٹھایا. وہاں پولیس والے بھی تھے اور وہاں پہ کچھ بدماش ٹائپ لوگ تھے. احسن جمیل گجر بھی تھا. انہوں نے میرے سے زبردستی سائن کرایا, میرے سے پلازا میرا لے لیا. وہ اتنا ڈرے ہوئے تھے اس سے کہ اس کے خلاف کھل کے بات نہیں کرتے تھے. ترنگ میں جب ہوتے تھے بات کرتے تھے. اچھا فرا گوگی کے بارے میں فٹافٹ بتا دوں. یہ ماچھی والا شیخو پورہ کے ساتھ ایک گاؤں ہے, وہاں کی رہنے والی ہے. اور ایک زمانے میں جب یہ کالج اسکول سے فارغ ہوئی, کالج کی فرسٹ ایئر کی اسٹوڈنٹ تھی, تو یہ لاہور میں آ گئی. ان کی جو والدہ ہیں اس نے 4 شادیاں کی. 4 شادیوں میں سے ایک شادی ایک پٹھان کے ساتھ کی جس کی کچھ 7.5 کلے زمین تھی. تیسری شادی شاید, اس میں سے فرا گوگی, اس کا نام ہے فرت شہزادی, اور مسرت خان لکھتی ہے. پرانے مزنگ کے رہنے والے پرانے جو لوگ ہیں نا وہ جانتے ہوں گے مسرت خان کون ہے, کیونکہ یہ وہاں پہ بڑا عرصہ رہتی رہی ہے. اور ایک بہت بڑا چینل, میں نام نہیں لوں گا ٹھیک ہے کیونکہ پھر بھگتنا پہنتا ہے. بہت بڑے چینل کے مالک کے ساتھ مسرت خان کے بہت کلوز ریلیشن تھے, اور یہ ان کا ایک بہت بڑا پلاٹ بیچ باچ کے دبئی چلی گئی. اب تو وہ ارب پتی ہو چکی ہے. مسرت خان جو ہے اس کی بہن ہے. تو اس نے پٹھان سے شادی کی, 7.5 کلے زمین اپنے نام لگائی, 2-3 بچیاں پیدا کی, اس کے بعد لات مار دی, اگلی چوتھی کر لی. 4 شادیاں کی تھی اس کی والدہ نے. ٹھیک ہے جی. اچھا اب آگے آ جاتا ہے, وہاں سے اٹھ کے لاہور میں آتے ہیں. لاہور میں گلبرگ میں یہ مکہ کالونی میں رہتی رہی ہے کرائے پہ. مکہ کالونی سے بالکل ساتھ لبرٹی مارکیٹ میں گلبرگ کالج برائے خواتین ہے, یہ وہاں پہ پڑھتی رہی ہے. اور سنا یہ ہے کہ اسی دوران اس کا کہیں تعلق ہوا احسن جمیل گجر کے ساتھ, اور بات جو ہے نا وہ بہت لمبی چلتی گئی اور بہت لمبی چل گئی. بنیادی طور پہ یہ کوئی اچھی عورت نہیں ہے, کریکٹر لیس عورت ہے, اور اچھی ریپوٹیشن والی بندی یہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. حیران کن بات یہ ہے کہ پڑھے لکھے پاکستانیوں نے اس بی بی کو بڑا نیک اور پرہیزگار بنا دیا. پنکی بی بی کو بڑا نیک اور پرہیزگار بنا دیا, جبکہ ایسی بات کوئی بھی نہیں ہے. دونوں بلکہ یہ جو ہے فرا گوگی کے بارے میں تو کچھ اور بھی کہتے ہیں کہ یہ کچھ اور چیزیں بھی سپلائی کرتی رہی ہے. یہ بڑا فیمس. آصف بھائی وہ وزیر اعظم ہاؤس کے فلور نمبر 4 کا بھی تو ایک واقعہ بڑا مشہور ہے نا, کہ وزیر اعظم پہلے چائے پی ہے, اب گرم آنڈا لاہوری بیٹر کے کیا مزے ہیں. اچھا آپ کو پتہ ہے کہ جب یہ وزیر اعظم تھا تو اس وقت جو وزیر اعظم اس کا جو فلور نمبر 4 تھا بدنام تھا. نعیم الحق صاحب جو اس وقت تو دنیا میں نہیں ہے, اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے. اس وقت آپ کو یاد ہے کہ ایک خاتون نے اس فلور سے نیچے چھلانگ لگا کے خودکشی کی تھی. یہ کیسا واقعہ ہے, یہ جو بڑا مشہور واقعہ ہے اور برہنہ حالت میں تھی. اب میں خاتون تھی کون پتہ ہے؟ بس یہ نا انہوں نے اپنے کوئی ایجنٹ چھوڑے ہوئے تھے. یہ میں بات کوٹ کر رہا ہوں, یہ سید عمران شفقت صاحب ہیں. ہاں بالکل. وہ بڑے زبردست ولاکر ہیں جی, میں اکثر ان کو سنتا رہتا ہوں. بڑے نہ ڈر قسم کے صافی ہیں ماشاءاللہ, جو بات ہوتی ہے وہ کہہ دیتے ہیں, اور اس کی انہوں نے سزا بھی بھگتی ہوئی ہے. سموک بھگت رہا ہوں میں. ہاں لاہور میں سموک بہت زیادہ ہو چکا ہے. تو یہ میں سن رہا تھا ان سے ایک دو پہلے بھی, ایک بڑے اچھے اور بھی ایک وہ صحافی ہیں, انہوں نے بھی اس بات کا ذکر کیا تھا کہ یہ جو فلور نمبر 4 ہے یہ اس لیے بدنام بھی تھا. تو جس حکومت میں اس طرح کے لوگ موجود تھے تو پھر وہاں پہ عذاب تو آتے ہیں.
تو یہ ہم عذاب بھگت رہے ہیں. تو عزیز بھائی اب کیونکہ یہ کافی لمبا ہوتا جا رہا ہے تو اس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. ہم یہی کہیں گے کہ یہ اللہ کا شکر ہے کہ ان جیسے غلیظ لوگوں سے پاکستانی عوام کی جان چھوٹ گئی ہے اور آج وہ شخص جو ان کا سرگنا تھا آج وہ چیئر کی سلامتی کے پیچھے بند ہے. انشاءاللہ باقی جتنے بھی لوگ تھے جو اس پروجیکٹ عمران کے حوالے سے اس کو لانے کے حوالے سے آگے تھے انشاءاللہ ان کا بھی انجام قریب ہے اور انشاءاللہ وہ رسوا ہوں گے. اپنا نا اگلے